अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरेबिक लैंग्वेज कोर्स का आज हमारा 9वां लेक्चर है। अल्हम्दुलिल्लाह। गुज़िश्ता जो हमारे लेक्चर हो चुके हैं उनमें लैंग्वेज के हवाले से जो इब्तदाई बातें थीं वो तकरीबन हम पढ़ चुके हैं। और गुज़िश्ता सबक में आपने देखा था कि कुछ आबाब हल्के फुल्के जो अरबी के जुमले थे वो भी बोलने लग गए थे, और जुमलों के मुतालिक पहचान जो है वो भी काफ़ी हद तक लोगों में पैदा हो चुकी है कि ये जुमला इस्मिया है, ये जुमला फ़ेलिया है, और इसी तरह जो है वो खबरिया है या इंशाइया है। फिर मैंने आपको प्रपोजिशंस के बारे में बताया था और उसकी 3 सूरतें बताई थी, और ये हमारे 10 असबाक जो हैं वो हो चुके थे। उम्मीद है आपने इन तमाम असबाक को अच्छी तरह देखा होगा, और आप ने पीछे से दुराई भी की होगी। ये मैंने आपको काम दिया था कि आपने अपने तौर पर इन सवालों के जवाबात जो हैं वो तैयार करने हैं, और काफ़ी सारे लोगों ने किए भी, और कुछ लोगों ने तो मुझे भेजे भी कि ये हमने तैयार किए हैं, इन्हें एक नज़र देख लें। बहरहाल आप फ़र्क यानी जहन में रखें, मेन जो चीज़ थी वो मुज़क्कर और मुअन्नस के फ़र्क के हवाले से आपको समझाई जा रही थी। अच्छा, अब यहाँ मैं आपको 11वां सबक पढ़ाने से पहले एक और अहम पॉइंट जो है वो समझाता हूँ। वो क्या पॉइंट है जी? वो मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि ये जो होता है जुमला इस्मिया, जुमला इस्मिया, इसके बारे में एक दो बातें हम कर लेते हैं ताकि आपके जहन में वो बातें रहें। क्योंकि मैंने एक दो स्टूडेंट्स को देखा कि उन्होंने जुमले बनाए हुए हैं लेकिन उन्होंने ये गलती की है, यानी इस चीज का ख्याल नहीं रखा। कौन सी चीज? वो मैं आपको अभी बताऊंगा कि किस चीज का उन्होंने ख्याल नहीं रखा। अच्छा, देखिए देखें, मिसाल के तौर पर अलकाबतु, अलकाबतु किबलतुन। काबा जो है वो किबला है। अब आप मुझे ये बताएं कि काबा किबला है, तो अब ये कौन सा जुमला है? शाबाश लिखें, बताएं बताएं, शाबाश, ये कौन सा जुमला है? ये जुमला इस्मिया है। ठीक हो गया, माशाल्लाह। अच्छा जी, आपको कैसे पता चला ये इस्मिया है? क्योंकि अल काबा जो है ये इसके ऊपर जो है वो क्या है? अलीफ लाम है। जी। अच्छा, अब आप को ये भी मालूम है कि इस पहले हिस्से को क्या कहेंगे? यानी इसके दो जुज है ना, ये जो पहला जुज है इसे क्या कहेंगे? आप लोग लिखेंगे तो मैं आगे लिखूंगा, मुबतदा। शाबाश, मुबतदा। और ये जो दूसरा हिस्सा है उसे क्या कहेंगे? खबर। मुबतदा और खबर। अच्छा, अब यहाँ पे आपने कुछ बातें नोट करनी है मुबतदा और खबर के बारे में। अच्छा, आपने मारिफा और नकरा मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, लेकिन आपको वैसे तो पता ही होगा मारिफा क्या होता है और नकरा क्या होता है। ठीक है, मारिफा और नकरा के बारे में आपको इब्तदाई मालूमात तो होगी। मारिफा जो खास होता है और नकरा जो आम होता है। अच्छा, अरबी में डिटेल तो मैं इंशाल्लाह आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन अरबी में अगर किसी इसम के शुरू में अलिफ लाम हो,
اگر کسی اسم کے شروع میں ال ہو تو یہ دلیل ہے کہ وہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. یہ دلیل ہے کہ وہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. تفصیلی اس پہ انشاءاللہ ہماری گفتگو ہوگی، تفصیلی بات تو پھر کریں گے. تو بہرحال جو بات سمجھانا مقصود ہے وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. کسی بھی اسم کے اوپر اگر کیا آ جائے؟ ال آ جائے، الف لام آ جائے، تو اس کا مطلب ہے وہ کیا ہے؟ معرفہ. لکھیں لکھیں لکھیں، شاباش. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ کیا ہے؟ معرفہ ہے. اچھا، اب آپ نے جیسے یہاں پہ دیکھا کہ القعبہ جو ہے وہ معرفہ ہے اور قبلہ جو ہے وہ نکرہ ہے، یعنی اس پہ الف لام نہیں ہے. تو مبتدا کے بارے میں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ مبتدا ہمیشہ جو ہے وہ معرفہ ہوتا ہے اور خبر جو ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ نکرہ ہوتی ہے. یہ پہلا پوائنٹ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس پہ مزید انشاءاللہ تفصیلی گفتگو ہم کریں گے، یعنی میں انشاءاللہ تفصیل سے آپ کو یہ باتیں مزید بھی پڑھاؤں گا، لیکن جتنی بات ابھی سمجھائی جا رہی ہے اتنی بات کو آپ جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ مبتدا جو ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ ہمیشہ معرفہ، اور خبر ہمیشہ کیا ہوتی ہے؟ نکرہ. اچھا، مبتدا مذکر ہو یا مؤنث ہو، خبر اس کے مطابق ہوگی. یعنی مبتدا اور خبر مذکر اور مؤنث میں کیا ہوں گے؟ برابر ہوں گے. یعنی اگر مبتدا مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث، اور اگر مبتدا مذکر ہے تو خبر بھی مذکر. ٹھیک ہے جی، یہ بات سمجھ آ گئی کہ مبتدا اور خبر جو ہیں وہ مذکر مؤنث میں برابر ہوں گے. یعنی اگر مبتدا مذکر تو خبر بھی مذکر، مبتدا مؤنث تو خبر بھی مؤنث. اور مذکر مؤنث کا ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ اگر آخر میں گول تا ہے تو اس کا مطلب ہے مؤنث ہے، اور اگر آخر میں گول تا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے مذکر ہے. یہ سادہ ابتدائی پہچان ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ سر آپ تو غلط کہہ رہے ہیں، مؤنث کی تو اور بھی قسمیں ہوتی ہیں. بھائی وہ اور قسمیں بھی پڑھ لیں گے، لیکن فی الحال ہم ابتدان پڑھ رہے ہیں. اچھا جی، اور دوسری ایک بات یہ ذہن میں رکھیں کہ واحد اور تثنیہ اور جمع، اس میں بھی مبتدا اور خبر جو ہیں وہ برابر ہوتے ہیں. یعنی اگر مبتدا واحد ہوگا تو خبر بھی واحد، اگر مبتدا تثنیہ ہوگا تو خبر بھی تثنیہ، اور اگر مبتدا جمع ہوگا تو خبر بھی جمع. یہ باتیں ذہن میں رہیں گی. اب اب میں آپ کو یہ نہیں غلطی بتاتا ہوں. ایک اسٹوڈنٹ نے ایک جملہ لکھ کے بھیجا تھا جہاں سے مجھے لگا کہ مجھے یہ باتیں بھی آپ کو بتا دینی چاہیے تاکہ آپ جملہ بنانے میں غلطی نہ کریں. مثلا جملہ کیا تھا؟ سوال آخر میں جی، سوال آخر میں لکھ لیں بے شک اپنے سوال. جملہ کیا تھا؟ مثلا جملہ تھا خالد، خالد، خالد جو ہے عالم، وہ کیا ہے؟ عالم ہے. اب دیکھیں خالد معرفہ ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ نام ہے. یہ تو ویسے ہی معرفہ ہے نا، آپ کو پتا ہے نام ہے، اور نام جو ہے نام تو ویسے ہی معرفہ ہوتا ہے نا. باقی میں بھی تفصیل آپ کو معرفہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ کسی دن نا. اچھا، اب عالم دیکھیں یہ نکرہ ہے، خالد نام ہے نا، نام تو ہوتا ہی کیا ہے؟ معرفہ. معرفہ جو ہوتا ہے نا، معرفہ کی کئی قسمیں ہیں. ایک معرفہ یہ ہوتا ہے
कि उसके ऊपर अलिफ लाम हो, और एक मार्फा नाम जो होता है वो भी मार्फा होता है। मैं अगर आपको कोई और मिसाल दे दूं, अलिफ लाम वाली मिसाल ही दे दूं, मसलन अर्रजुलु आदमी, अर्रजुलु आदमी, आलिमुन वो क्या है जी, आलिम है। तो अब देखें गलती क्या की हुई थी, जिस स्टूडेंट ने मुझे भेजा था उन्होंने लिखा था अर्रजुलु अल आलिमु। अब उन्हें इस उसूल का नहीं पता था कि खबर जो है उसके ऊपर अल नहीं आता, खबर ने नकरे ही रहना होता है। और रजुलु आलिमुन। ठीक है जी। तो उम्मीद है ये बात आपको समझ आई होगी मुब्तदा और खबर के बारे में। अब जी ये सबक है अदरसु हादी अशर, 11वां सबक है जी। इसमें कुछ चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं और फिर उन चीज़ों को जो है वो ज़माइर के साथ जो है वो मिलाया जा रहा है। अच्छा, चलें मुझे बात समझ आ गई, मैं आपको पहले कुछ तमीदी बातें बता लूं। वाइट बोर्ड पे ही आप आए तो देखें, पहले इसम को जो है वो मिलाया गया ज़मीर के साथ, लेकिन कौन सी ज़मीर के साथ? पहले मिलाया गया इसम को या और ना के साथ, यानी मुतकल्लिम के साथ। फिर आपने देखा कि इसम को मिलाया गया मुखातब के साथ। अब आप देखेंगे कि इसम को मिलाया जा रहा है किसके साथ? गायब की ज़मीर के साथ। ठीक है, ये आपने अब नोट करनी है बात। ये देखें जी सबक दरसु अलहादी अशर, 11वां सबक, 11वां सबक। मिरातुन आईना, मिरातुन आईना, मिकवातुन स्त्री, आईना और मिकवातुन स्त्री या आयरन। मुश्त, मुश्त कहते हैं कंगे को। और सफारतुन सीटी, सफारतुन किसको कहते हैं? सीटी को कहते हैं, विसल जिसको आप उमूमन कहते हैं, सफारा। अच्छा, जमील, जमीला, जमीला तुम, जमील दोस्त को कहते हैं, बल्कि जमील जो है ये मेल क्लास फेलो को कहते हैं, और जमीला जो है ये फीमेल क्लास फेलो को कहते हैं। ठीक है जी। तो अब इंदहू इंदहा, इंदहू उसके पास, इंदहा उसके पास, इंदहू उसके पास यानी उस मर्द के पास। हु जमीर मुजक्कर की इस्तेमाल हुई है, और इंदहा उस मोनस के पास, यानी यहाँ पे जमीर जो है वो मोनस की इस्तेमाल हुई है। जो अहबाब हाथ खड़ा कर रहे हैं तो उनसे गुजारिश है कि सवाल अपने लिख लें, आखिर में इंशाल्लाह मैं आप लोगों के सवाल लूंगा। अब देखें किताब हु। अच्छा, अब आप लोग हाथ खड़ा करें, करें कुछ लोग हाथ खड़ा करें, मैं आप लोगों से कुछ बातें बुलवाता हूँ। करें करें करें, शाबाश। अच्छा, ये हाफिज हैं जी, हाफिज तौसीफ रहमान। खड़ा करें, बोले माइक खोलें। अच्छा, अजरा यूसुफ आप माइक खोल लें। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा देखें जी, जी, किताब हु, उसकी किताब, यानी वो जो एक है वो कौन है? मुजक्कर है मुन्नस है? मुज़क्कर। अच्छा, अगर वो दो हों और दोनों मुजक्कर हों फिर क्या आएगा? नहीं मालूम।
भाई किताब हुमा, अच्छा ठीक लिखें लिखें, बाकी लोग लिखें। ठीक है। फिर क्या आएगा, किताब हुमा। और किताब अगर वो कहीं हो और सारे मर्द हो, फिर क्या आएगा, उनकी किताब, उन मर्दों की किताब। फिर क्या आएगा, किताब हुम, किताब हुम। किताब अच्छा, अगर वो जो है ना वो एक औरत हो, किताब ठीक है। अच्छा, अगला के बाद आगे हैं जी फरहत। फरहत आप अपना माइक खोलें, फरहत शायद। वालेकुम जी सर। वालेकुम सलाम। जी सर। फरहत आप पुराने स्टूडेंट हो? नहीं सर। अच्छा ठीक है। जी। अच्छा, अगर वो कहीं हो तो फिर क्या बोलेंगे, किताब हो। किताबु हुम। और अगर वो एक औरत हो फिर, किताबु हा। और अगर वो दो औरतें हों तो, किताबु हुमा। और अगर वो कई औरतें हों तो, किताबु हुन्ना, किता किताबु हुन्ना जी सर। किताब हुन्ना। अच्छा, अगर आपने सामने वाले को किताब कहनी हो, किताबू का, तेरी किताब, और सामने जी सर। वाली औरत हो, यानी मर्द किताबु की की। किताब, शाबाश। ये आप सब लोगों ने प्रैक्टिस करनी है। यानी जी ये तो सर। यहाँ इन्होंने तो सिर्फ दो दो वर्ड आपको दिए हैं ना, आपने छह छह जी वर्ड के साथ प्रैक्टिस करनी है। यानी अगर एक हो तो मर्द हो, किताबू का, सामने वाला। अगर दो मर्द हाँ हो जी। तो किताबू कुमा, और अगर कई मर्द हो तो किताबू कुम। जी सर। अब आप ठीक है जी। अब आगे हम पढ़ते जाते हैं। कहते हैं जी, मन हादा, ये कौन है जी। ये आगे इसी तरह जी, दफ्तर हूँ उसकी कॉपी, सैयारत हूँ उसकी कार, और इंदा हूँ उसके पास। मन हादा, ये कौन है जी। हादा सदीकी, ये मेरा दोस्त है। इसमु अहमद, इसका नाम अहमद है। हादा अबू, ये उसका अबू है। हादा अबू खालिद, ये उसका अबू खालिद है। वहादी ही उम्मू खतीजा, और ये उसकी अम्मा खतीजा है। अबू मुदर्रिस, उसका अबू मुदर्रिस है। वह उम्मू तबीबा, और उसकी अम्मा जो है वो तबीबा, डॉक्टर है। बैतुहू फी लाहौर, और उसका घर किधर है, लाहौर में है। फी हादा दर्स, फी हादा दर्स, इस दरस में, इस सबक में। फी हादा दर्स, इस सबक में क्या हुआ है जी, इस सबक में युस्तामालू जमीरो वाहिद मुजक्कर गायब। युस्तामालू, इस्तेमाल की गई है, वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर। मैं अरबी बोल के साथ उसका तर्जमा कर रहा हूं। हा हुना अमसलातुन कसीरा, वफी कुल्ली मिसाल युस्तामालू जमीर वाहिद मुजक्कर गायब। हल तंजुरून, यहाँ पे इस पैराग्राफ में, वफी हा हुना, यहाँ पे अमसिलतुन कसीरा, काफी सारी मिसालें हैं। और फीहा, उन मिसालों में, युस्तामलो जमीर वाहिद मुजक्कर गायब, वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर इस्तेमाल की गई है। ठीक है। हल तंजुरून, क्या तुम देख रहे हो, जवाब दो। हल तंजुरून अयुहतुल्लाब, हल तंजुरून। लिख के लिख के लिख के लिख के, आपने क्या कहना है, नाम नाम। अना अंजुरू, अना अंजुरू, या नाम, सिर्फ नाम भी कह दें तो काफी है। और ठीक है, थोड़ी थोड़ी तो आनी शुरू हो गई ना अरबी, है। लोग 40 दिन का हज करके आते हैं, वो कहते हैं जी मुझे भी दो लफ्ज याद हो गए। तो आप तो, अभी आज हमारा 9वां लेक्चर है, तो मैं ना इस तरह ना, यानी थोड़ा थोड़ा सबक आपको ना रोजाना अरबी में भी पढ़ाऊंगा, ताकि आपको थोड़ी थोड़ा समझ आना लगे, स्पीकिंग समझ आने लगे। अच्छा जी, आगे देखें। माँ इंदहू, उसके पास क्या है, इंदहू सैयारा, उसके पास गाड़ी है। ऐना सैयारा तुहू,
اس کی کار کہاں ہے. ہادی سیارتہ یہ اس کی کار ہے. اور یہاں پہ ایک اور چیز بھی دیکھیں کہ مؤنث کے لیے ہادی کا ورڈ استعمال ہوا ہے. تنظرون فی هذه الامثلہ یستعمل کلمۃ ھذا لمذکر. یہاں پر مثالوں میں آپ غور کریں تو ھذا کا کلمہ کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ مذکر کے لیے. وتستعمل کلمۃ ھذہ لمؤنث، اور کلمہ ہادی جو ہے وہ کس کے لیے استعمال ہوا؟ مؤنث کے لیے استعمال ہوا. چلیں جی آگے چلتے ہیں. من ہادہ یہ کون ہے؟ ہادہ زمیلی محمود، یہ میرا جو ہے وہ کلاس فیلو محمود ہے. ہادہ قلم ہو، یہ اس کی قلم ہے. وہادہ کتاب ہو، یہ اس کی کتاب ہے. وہادی دفاتر ہو، اور یہ اس کی کاپیاں ہیں. وہادی دوات ہو، دفاتر ہو، یہ اس کی کاپیاں ہیں، یہ اس کی دوات ہے. والد ہو عبداللہ، اس کے ابا عبداللہ ہے. والدۃ سعاد، اس کی اماں جو ہے ان کا نام سعاد ہے. والد ہو، اس کے ابا جو ہیں تاجر، وہ تاجر ہیں. ما اندہ، اس کے پاس کیا ہے؟ اندہ دراجہ، اس کے پاس جو ہے وہ کیا ہے جی؟ سائیکل ہے. وقراتن وصفارتن، وقراتن اور گیند ہے. قرا کس کو کہتے ہیں؟ گیند کو. کیا مشکل لگ رہی بولنے میں؟ یہ نا اسی طرح چیزیں ہوں گی جب آہستہ آہستہ آپ لوگ سنیں گے نا، اور اس سے یعنی آپ کی وکیبلری آٹومیٹک بڑھنا شروع ہو جائے گی. آج میں نے مثلا یہ لفظ بولا یستعملو تستعملو، تو آپ کو پتہ چل گیا کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ استعمال ہونا. تو اب آگے میں جہاں بھی یہ ورڈ استعمال کروں گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سر کیا بول رہے ہیں. سفارہ جو ہے وہ سٹی کو کہتے ہیں، پیچھے بات ہو چکی ہے. چلیں جی آگے. اب یہاں پہ کلم دوات صدیقاتون اور اند. کلم کا معنی قلم، دوات کا معنی دوات، صدیقہ سہیلی دوست، تو اند کا معنی اند ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں اب آگے ہا ہے، یعنی مونس کے لیے کالم ہا، اس عورت کی قلم. اب ان مثالوں میں کیا ہوگا؟ ظاہری بات اب ہا کی پریکٹس ہوگی. من ہادی، یہ کون ہے؟ ہادی صدیقتی، یہ میری سہیلی ہے. اسمہا، اس کا نام حنان، حنان ہے. والدہا خلیل، اس کے ابا خلیل ہیں. والدتہا عائشہ، اور اس کی والدہ جو ہیں وہ عائشہ ہیں. والدہا مہندس، اس کے ابا جو ہیں وہ مہندس ہیں. دفاتر جو ہے نا، ایک بات ذہن میں رکھیں، یہ کسی نے سوال کیا کہ دفاتر جو ہے یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. دیکھیں جب ابھی ہم آہستہ آہستہ چیزیں پڑھ رہے ہیں، جب اکیلا لفظ استعمال ہوتا ہے نا دفتر، تو یہ مذکر ہوتا ہے. لیکن جب یہ جمع بن جاتا ہے نا تو یہ مؤنث بن جاتا ہے. یعنی دفاتر کو مؤنث استعمال کرتے ہیں. اگر آپ نے کہنا اس کی کاپیاں، تو آپ کہہ سکتے ہیں دفاترو، یعنی دفاتر کے بارے میں آپ ہا کی مؤنث کی جو ضمیر ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. لیکن یہ چیزیں جو ہیں چونکہ بعض اسٹوڈنٹ کے لیے نہیں ہے، تو میں خود آپ لوگوں کو یہ چیزیں آہستہ آہستہ کر کے بتاؤں گا. ٹھیک ہے. چلیں جی آگے چلتے ہیں. تو اس کی جو اماں والدہ ہیں اسمہا حنان، ان کا نام حنان ہے. والدہا خلیل، اس کے ابا خلیل ہیں، اور اس کی والدہ عائشہ ہیں. والدہا مہندس. بیتہا فی کراچی، اس کا گھر کراچی میں ہے. بیتہا قریب من بیتی، اس کا گھر میرے گھر کے قریب ہے. ما اندہا، اس کے پاس کیا ہے؟ اندہا محفظہ، اس کے پاس بیگ ہے. فیا کتب، اس میں کتابیں ہیں. و دفاتر، اور کاپیاں ہیں.
वइंदहा और उसके पास कलमुन व वरकुन कलम है और वरक है। मन हादी ये कौन है? हादी जमीलती ये मेरी सहेली है। इसमुहा आमिना उसका नाम आमिना है। और वालिदुहा सईद उसके अब्बा सईद हैं। व वालिदतुहा फरीदा और उसकी वालिदा फरीदा हैं। मा इंदहा उसके पास क्या है? तो इंदहा मिकवात उसके पास स्त्री है। व मिरात और आईना है। व मुश्तुन और कंगा है। यानी उस औरत के पास क्या है? किसी भी औरत की बात हो रही है तो उसके पास जी स्त्री है और आईना है और कंगा है। हाद ही मिकवातुहा ये उसकी स्त्री है। वहाद ही मिरातुहा और ये उसका जो है वो आईना है। वहाद ही मुश्तुहा और ये उसका कंगा है। तमरीन। अच्छा देखें, तमरीन में आपने यूं नहीं करना जैसे यहां पे है। मैं आपको बताता हूं आपने कैसे तमरीन करनी है। आपने तमरीन करनी है, कलम है ना, कलम का लफज, तो आपने 14 के 14 वर्ड लिखने हैं। कालामुहू, और ये आपने मुझे लिख के सेंड करना है सबने। कालामुहू, कालामुहुमा, कालामुहुम। अच्छा, नजारा किसको कहते हैं? नजारा कहते हैं चश्मे को। तो नजारातु हु, नजारातुहुमा, नजारातुहुम, नजारातुहा, नजारातुहुमा, नजारातुहुन्ना, नजारातुका, नजारातुकुमा, नजारातुकुम, नजारातुकी, नजारातुकुमा, नजारातुकुन्ना, नजारती, नजारा, नजारतीना। ठीक है, तो ये आपने 14 के 14 वर्ड की प्रैक्टिस करनी है। जैसे इंद है, इंद, इंदहू, इंदहुमा, इंदहुम, इंदहा, इंदहुमा, इंदहुन्ना, इंदका, इंदकुमा, इंदकुम, इंदकी, इंदकुमा, इंदकुन्ना, और इंदी और इंदा ना। इस का मतलब क्या होगा? इसका क्या फायदा होगा? इसको आप, इससे आपको ये सेंस समझ आएगा कि हु का मतलब उन दो मुजक्करों के पास, हुमा का मतलब, इंदा हुन्ना का मतलब वो कई औरतें हैं। तो ये आपने इस तरह ये पूरे पेज की क्या करना है जी? प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, आगे चले जी। तर्जुम मिले लुगतिल अरबिया, अरबी में तर्जुमा करें। ये मेरा दोस्त है, तो क्या तर्जुमा होगा जी? क्या अरबी बनेगी? हादा सदीकी, इसका नाम महमूद है। इस्मुहू महमूद, और इसके पास किताबें और कापियां हैं। इंदहू कुतुबुन व दफातिरु, किताबें, किताब की जमा आती है कुतुब, कुतुब। उसका वालिद सईद है। वालिदहू सईद, सईदुन मुअल्लिमुन, ये मेरा बैग है। हा दिही हकीबाती, अब देखें हादा नहीं लगेगा क्योंकि हकीबा मुन्नस है ना, तो हादी ही हकीबाती। इसमें कापियां और किताबें और कापियां हैं। इसमें दवात और कलम है। मेरा रब रहमान है, मेरा दीन इस्लाम है। मेरा, अब ये कुछ आप खुद बनाएं। इसमें, अच्छा इसमें कि इसमें हकीबा है ना, तो फी हा, इसके लिए फी हा यूज होगा। फी हा, उस बैग में कुतुबुन व कुर्रास व दफातिर, इसमें दवात और कलम है। फी हा, उसमें, यानी में के लिए फी का वर्ड यूज होता है। ठीक है जी। अच्छा जी, आगे चलें जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये दरमियान से नेट कट गया था, अब उम्मीद है आपको मेरी आवाज आ रही होगी। अब आपको मेरी आवाज आ रही है ना? जी,
اب یہاں پہ دیکھیں یہاں پہ اپنا پراپر جملے بننا شروع ہو گئے ہیں، یعنی سبق نمبر 12 سے آپ کے لیے وہ چھوٹے چھوٹے جملے بنانے لگ گیا ہے کتاب والا. اب ہم کیا کریں گے، اب ہم کیا کریں گے، اب میں آپ کو کچھ باتیں جو ہے نا، یہ میں نے آپ کو بک بھیجی تھی PDF، اس کا نام ہے قواعد النحو. آج ہی میں نے یہ آپ کو PDF سینڈ کی تھی. آپ لوگ پھر PDF آگے پیچھے کر دیتے ہو، میں نے اتنی دفعہ اقرا سینڈ کیا ہے، پھر میسج آ جاتے ہیں سر ایک دفعہ اور اقرا سینڈ کر دیں. اچھا یہ جو بک ہے اس میں آپ کو جو ہے وہ کیا پڑھانے لگا ہوں آج، اسم کے بارے میں کچھ باتیں، یعنی یہ جو مذکر ہے نا اپنا، معرفہ، نکرہ، یہ ساری چیزیں یہ انشاءاللہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں یہ سبق نمبر 6 ہے اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے اسم کی متفرق اقسام، اسم کی متفرق اقسام. اچھا یہ ہمارے لیے جاننا کیوں ضروری ہے یہ ساری قسمیں وغیرہ، اس لیے کہ یہ سب جملوں میں استعمال ہوں گے، اور جب یہ جملوں میں استعمال ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ہمیں ان کے بارے میں پتہ ہوگا تو ہمیں شناخت ہوگی. جیسے مثال کے طور پر ابھی جب ہم یہ پڑھیں گے نا تو بعض چیزیں پہلے سے آپ کو پتہ ہوں گی. اسم کی متفرق اقسام. اچھا جی پہلی قسم ہے جی معرفہ نکرہ، یعنی اسم جو ہوتا ہے یہ دو طرح کا ہوتا ہے. وہ کون سا جی، ایک معرفہ اور دوسرا نکرہ. یہ اسم کی دو قسمیں ہیں، معرفہ اور نکرہ. اچھا اب جی معرفہ کیا ہوتا ہے، تو دیکھیں جی وہ اسم جو کسی معین شخص، چیز یا جگہ پر دلالت کرے، وہ اسم جو کسی معین شخص، چیز یا جگہ پہ دلالت کرے. کیا مطلب، اور بھائی معرفہ کا مطلب صرف نام نہیں ہے، اور یہ اردو میں بھی ایسا ہی ہے. ہم صرف معرفہ جو ہے وہ ناموں کو سمجھ لیتے ہیں کہ زید نام ہے تو یہ معرفہ ہے، لاہور نام ہے تو یہ معرفہ ہے. معرفہ کیا ہوتا ہے، کوئی بھی خاص چیز، کوئی بھی خاص چیز، وہ جگہ بھی ہو سکتی ہے، اور وہ جناب والا جی کوئی جگہ ہو سکتی ہے، کوئی چیز ہو سکتی ہے، کوئی بھی خاص چیز. تو معرفہ وہ اسم جو کسی خاص شخص، چیز یا جگہ پہ دلالت کرے. سمجھ آ گئی، لکھیں شاباش شاباش. اچھا جی معرفہ آگے انہوں نے یہ مثالیں دی ہیں، مثالیں آپ کو انشاءاللہ پڑھا لیتے ہیں. معرفہ کی 7 قسمیں ہیں. معرفہ کی کتنی قسمیں ہیں جی، معرفہ کی 7 قسمیں ہیں جی. کون کون سی معرفہ کی 7 قسمیں ہیں وہ آپ دیکھیں. یہ پہلے نمبر پہ لکھا ہوا علم، پہلے نمبر پہ کیا لکھا ہوا، علم. علم کا مطلب کیا ہے جی، علم کا مطلب ہے نام، کسی بھی جگہ، شخص، کسی بھی جگہ، شخص یا چیز کا نام، جیسے زید، عائشہ، ٹھیک ہے، مریم، لاہور، ٹھیک ہے، کوئی بھی. تو یہ ہوتا ہے علم. یہ کیا ہے، علم. سمجھ آ گئی. اچھا اس کے بعد ضمیر. ضمیر جو ہے نا یہ بھی جو ہے وہ خاص ہے، معرفہ ہے. کیسے دیکھیں، مائک کھولیں اپنا، یہ عائشہ، مریم، حفصہ، آپ اپنا مائک کھولیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا دیکھیں جب میں کہوں گا آپ، آنٹی، کیا نام ہے آپ کا،
आयशा, عائشہ. انتی. تو اب میری انتی سے مراد کون ہے؟ لکھ کے لوگ، باقی لوگ بتاؤ. جب میں عائشہ سے بات کر رہا ہوں اور میں عائشہ کو کہوں انتی، تو میری انتی سے مراد کون ہوگا؟ خاص بندہ مراد ہوگا نا، عائشہ مراد ہوگی. اب जी, انتی سے مراد زحا نہیں ہے، انتی سے مراد حسنہ نہیں ہے، انتی سے مراد جو ہے وہ جو ہے وہ صدف نہیں ہے، کوئی اور مراد نہیں ہے. اچھا، آپ کے پاس کون بیٹھا ہے؟ मरियम, مریم. میں کہتا ہوں کتابها مفتوح، کتابها مفتوح. کیا اس जी, مریم کی کتاب کھلی ہے؟ تو سو رہی ہے یہ کہ کھلی ہے کتاب؟ کتابها. اب میں نے مریم کے لیے کیا ورڈ یوز کیا؟ ہاں، हाँ, ضمیر. اب اس سے مراد، اس ہاں سے مراد کون ہوگا؟ وہ خاص بندہ جس کے بارے میں जी, یہ بولی جا رہی ہے. تو اس سے آپ کو پتا چل گیا کہ ضمیر جو ہے یہ بھی معرفہ ہے، چونکہ یہ بندے کو متعین کر دیتا ہے، خاص. ٹھیک ہے، سمجھ آ जी, گئی؟ जी, باقیوں کو بھی سمجھ آ گئی سب کو؟ لکھو لکھو لکھو، بتاؤ مجھے سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اچھا جی، چلیں جی آپ اپنا مائک بند کر دیں. آ گیا اسم اشارہ. اسم اشارہ اب آپ بخوبی اسم اشارہ کو جانتے ہیں. اچھا، اسم اشارہ جو ہے یہ بھی جو ہے نا وہ کیا ہے جی؟ معرفہ ہے. کیسے؟ دیکھیں، آپ جس چیز کی کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہو تو وہ تو خاص ہو گئی نا. مثلا میرے سامنے کیا پڑا ہے جی؟ میرے سامنے ہے موبائل، تو میں موبائل کو کہتا ہوں ہاذا، یہ. تو میرے ہاذا سے مراد کون ہے؟ وہ خاص موبائل جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں. ایسے ہی ہے نا؟ جی. تو اسم اشارہ. اس کے بعد ہے اسم موصول. اسم موصول جو ہے اس کا آپ کو نہیں پتا چلنا کیونکہ آپ نے اس کو پڑھا نہیں ہے. اور اس کے بعد ہے معرف بیال. معرف بیال کیا مطلب؟ معرف بیال جو معرفہ ہو ال کے ساتھ. معرف بیال کا مطلب کیا ہے؟ جو معرفہ ہو ال کے ساتھ. کیا مطلب؟ یعنی جس کلمے پہ ال آئے وہ معرفہ بن جاتا ہے. میری آواز آ رہی ہے جی؟ ہاں جی. تو معرف بیال کا مطلب کیا ہے؟ آ رہی ہے بھائی آواز، آپ کو نہیں آ رہی ہوگی، باقیوں کو آ رہی ہے. معرف بیال کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو ال کے ذریعے معرفہ بن جائے، یعنی جس کے اوپر ال آ جائے. جس کے اوپر کیا آ جائے؟ ال آ جائے. تو یہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا. اب اس کے بعد آگے کیا ہے جی؟ آگے ہے مضاف، اور اس کے بعد ہے منادہ مقصود. یہ انشاءاللہ میں آپ کو پھر سمجھاؤں گا، یعنی یہ کل کے سبق میں اس کو سمجھ لیں گے. اب آ جائیں نکرہ پہ. معرفہ کی 4 قسمیں ہم نے سمجھ لیں، 3 قسمیں ہم نے چھوڑ دی. ہم نے کہا جی یہ انشاءاللہ بعد میں سمجھیں گے. اب آ جائیں نکرہ پہ. نکرہ کیا ہے؟ وہ اسم جو کسی غیر معین شخص، چیز یا جگہ پہ دلالت کرے، یعنی وہ اسم جس میں کوئی خاص
बंदा मुराद ना हो, कोई भी खास चीज मुराद ना हो। जैसे राजुलुन कोई मर्द, इमरातुन कोई औरत, किताबुन कोई किताब, महफजतुन कोई बस्ता, बलदुन मदीनातुन कोई शहर। अच्छा, ये किताबुन जो कवायदुन नहव है उसका सबक नंबर 6 है, और ये पेज नंबर 21 है। ये क्या है जी? पेज नंबर क्या है? ये ना हो बाद में किताब आप ढूंढते रहो। सफा नंबर 21 है, कवाइदुन नहव का, और सबक नंबर 6 है। ठीक है जी। तो अब आते हैं जी, हम पढ़ रहे थे नकिरा। मेरे ध्यान में दरमियान में आ गया कि बता दूं, ये ना हो बाद में किताब से ढूंढते रहे कि सबक कहाँ से सर ने पढ़ाया था। तो नकिरा वो इसम जो किसी गैर मुअय्यन शख्स, चीज या जगह पर दलालत करे, जैसे कोई मर्द, कोई औरत, कोई किताब, कोई बस्ता, कोई शहर। मुलाहाजा, मुलाहाजा का माना होता है नोट। मुलाहाजा का माना क्या होता है? नोट। उर्दू में नकिरा के तर्जमे में कोई एक या कुछ का इजाफा होता है। यानी नकरा का तर्जमा उर्दू में ऐसे होता है, कोई एक, या कोई, या एक, कोई, या एक, या कोई एक, या कुछ। जैसे कलमुन कोई कलम, किताबुन कोई, या एक किताबुन एक किताब, या कोई एक किताब, माउन कुछ पानी। लेकिन हर जगह इस इजाफे की जरूरत नहीं, हर जगह इस इजाफे की जरूरत नहीं। तो गोया के अब आपने मारिफा और नकिरा को अच्छी तरह समझ लिया कि मारिफा क्या होता है और नकिरा क्या होता है। अब इसके आगे क्या है जी? मुदक्कर मुअन्नस है ये, इंशाल्लाह फिर कल समझेंगे। आते हैं वापस अपनी दूसरी बुक की तरफ जो हम पढ़ रहे थे, इकरा। तो यहां पर अब आपने ये मारफा नकरा का ध्यान रखना है। देखें, पहले एक लफ्ज है। अब ये जो पूरा सबक है ना, अदर्स अदर्स असानी अशर, इस पूरे सबक के अंदर जितने जुमले हैं वो कौन से जुमले हैं? वो हैं जुमला इस्मिया। वो क्या है? जुमला इस्मिया, यानी सारे जुमले इसम से शुरू हो रहे हैं। पहले एक वर्ड दिया गया है, ठीक है, वो नकिरा था। फिर उसके ऊपर अलिफ लाम लगाया गया, यानी उसको मारफा बनाया गया। फिर आगे उसके साथ एक और लफ्ज मिला के पूरा जुमला बना दिया गया। कमरुन, कमरुन का माना क्या था? एक चांद या कोई एक चांद। अल कमरु, अब इसका माना हो गया खास चांद। तो अल कमरु जमीलुन, चांद खूबसूरत है। चांद खूबसूरत है। तो अब ये कौन सा जुमला है जी? ये कौन सा जुमला है? इसमिया है, फेलिया है? अल कमरु जमीलुन कौन सा जुमला है? जुमला इसमिया है। अच्छा जी, अल कमरु क्या है? अल कमरु क्या है? अल कमरु का क्या नाम होगा? नाम, वो मारफा है, अल कमरु मारफा है, लेकिन नाम उसका क्या है? मुबतदा। और जमील उन क्या बनेगा? खबर। तो क्या कहेंगे? मुबतदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया। अब ये बताएं, ये इस्मिया खबरिया है या इस्मिया इंशाइया है? चांद खूबसूरत है, खबरिया है। अगर तो चांद वाकई निकला हुआ है और खूबसूरत है तो बंदा सच बोल रहा है। और अगर चांद निकला हुआ ही नहीं है, चांद है ही नहीं आसमान पे, तो फिर किधर से खूबसूरत आ गया? पहले हो तो सही, खूबसूरती की बात तो बाद में होगी। ठीक है जी।
इसी तरह अब आप आगे चलें जी। हदीका, हदीका कहते हैं बागीचे को, ठीक है। तो अल हदीका तू जमीलातुन, अल हदीका तू जमीलातुन, बागीचा खूबसूरत है। अब गौर करें आप, पहली मिसाल में जो मुब्तदा था वो मुजक्कर था, तो खबर भी क्या आई, मुजक्कर आई। दूसरी मिसाल में जो मुब्तदा है वो मुअन्नस है, अल हदीका तू आखिर में, तो खबर भी क्या आई, मुअन्नस आई। तो ये आपको गैर महसूस तरीके से प्रैक्टिस करवाई जा रही है। ये बातें, ये छोटी छोटी बातें ज़हन में रहेंगी। तो अल हदीका तू जमीलातुन, बागीचा खूबसूरत है। अल मुअल्लिमु रहीमुन, उस्ताद रहम दिल है। अल मुअल्लिमा तो रहीमतुन, उस्तानी रहम दिल है। और अल किताब सगीरुन, किताब जो है वो छोटी है, किताब जो है वो क्या है, छोटी है। और आगे क्या लिखा हुआ है, अल हाफिलातु, बस जो है सगीरतुन, वो छोटी है। अद्दुकानु, दुकान मफ्तूहुन, खुली है। और अर रिसालतु, रिसाला, रिसाला नहीं होता ये आम, अर रिसाला मफ्तूआतुन, वो खुला है। अब एक मिसाल मुजक्कर की है और एक मिसाल जो है वो किसकी है, मुअन्नस की है। अब आपने प्रैक्टिस ये करनी है, आपने कापियों के ऊपर इस तरह, मैं आपको बता देता हूं कैसे आपने लिखना है। जैसे ये एक मिसाल है ना कि अल किताबु, देखें ये एक एक मिसाल है, अल किताबु मफ्तूहुन। तो आपने ऐसे ऐसे मिसाल लिखनी है, किताब के नीचे लिखना है मुब्तदा, और मफ्तूहुन के नीचे लिखना है खबर। फिर आपने लिखना है मुब्तदा और खबर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुए, या इस्मिया खबरिया बस। तो इस तरह फिर आपने अल किताब के बारे में लिखे कि मारिफा, ठीक है। और इधर क्या लिखें, नकिरा। फिर अल किताब मुजक्कर, और ये भी मुजक्कर। ये इस तरह आपने सारी जो है ना उनका लिख के लाना है। इसका फायदा ये होगा कि आपकी अच्छी तरह प्रैक्टिस हो जाएगी। तो आज का टाइम मुकम्मल होता है, मैं लेक्चर को यहीं पर वाइंड अप करता हूं। तो बाकी इंशाल्लाह कल, अब ये आपका प्रैक्टिकल काम है, आपने अच्छी तरह जो है वो अपना काम करके लाना है।